खिते में कशीदगी पाकिस्तान का किरदार अहम। अभी नरेंद्र मोदी इंडियन प्राइम मिनिस्टर का एक ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि उन्हें नेतन्याहू ने कॉल की है और उन्होंने उनको ब्रीफ किया नेतन्याहू ने जो भी सिचुएशन इस वक्त खिते में है। और नरेंद्र मोदी ने नेतन्याहू से अपने कंसर्न्स शो किए हैं और इस बात पर जोर दिया है कि जितना जल्द मुमकिन हो सके अमन को इस खिते में वापस लौटाया जाए। ख़ुद मोदी साहब किस रास्ते पे चल रहे हैं और इसराइल को वो मशवरा दे रहे हैं कि खिते में अमन लाया जाए। तो अजीब सी बात है और ख़ास तौर पे इस वक्त ये ईरान को भी याद रखना चाहिए कि इंडिया वो मुल्क है, उनका बहुत दोस्त है, उनके साथ बहुत मुआहदे हैं उनके, लेकिन इंडिया ने मजम्मत नहीं की इसराइल ने जो हमला किया ईरान पे, लेकिन पाकिस्तान की तमाम लीडरशिप ने की है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने उसकी मजम्मत की है, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने मजम्मत की है और बिलावल भुट्टो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं उन्होंने की है, मौलाना फजल रहमान साहब ने की है, जो JUI के सरबराह हैं इसहाक डार नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा उन्होंने की है, पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने की है। और हमें ज्वाइन किया है इस वक्त खुर्रम दस्तगीर खान साहब, साबिक़ वज़ीर दिफ़ा और साबिक़ वज़ीर ख़ारजा, इस वक्त सफारती मिशन पे हैं दुनिया को बताने के लिए कि इंडिया किस रास्ते पर चल रहा है और पाकिस्तान को अमन से रहने का कितना ज़रूरी है। खुर्रम दस्तगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ब्रसल से आप हमारे साथ हैं, बताइएगा कि दुनिया को आप कन्विंस कर पाए कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और इंडिया और इसराइल का जो ये खित्ते में जंग का शौक है वो कैसे रोका जा सकता है? जी, पाकिस्तान की सफारती साख में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक मुस्बत इजाफा हुआ है, तो इसमें कोई हमें मज़ामत का सामना नहीं करना पड़ा कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और पाकिस्तान ने ये जो तनाव था उसका तनाव का आगाज करने वाला जारे जो था वो हिंदुस्तान था। मज़ामत अगर है थोड़ी सी वो इस बात पर है कि यूरोपियन यूनियन में भी यही गुफ्तगू हुई है और अमेरिका में भी कि वो हिंदुस्तान को किस तरह दोबारा मुज़ाकरात की मेज पर ला सकते हैं, खास तौर पे इंडिया मुज़ाकरात की मेज पे आने से इनकार कर रहा है। जी, हिंदुस्तान ने तो देखिए वो हमने सबको बताया है और मैं तो हर मीटिंग में ये बात कहता हूँ कि हिंदुस्तान ने 4 किस्म के ना किए हैं। पहले उसने पाकिस्तान की पेशकश थी एक गैर जानिबदार इन्वेस्टिगेशन की, उसको ना, दास गुफ्तगू को ना की, फिर अमेरिका की सालसी को ना की, फिर किसी भी किस्म की जो बैनुल-अक़वामी यानी मल्टीलैटरल गुफ्तगू है उसके ऊपर ना की। तो ये हमने दुनिया को बार बार बताया कि ये 4 ना इनकी दीवार खड़ी कर दी है। तो हिंदुस्तान जो है वो किसी भी तरह अब बैनुल-अक़वामी कवानीन के और बैनुल-अक़वामी जो मुरवजा असूल है उन पर अमल करने के लिए तैयार नहीं है, एक रिविजनिस्ट पावर बन चुका है। जबकि पाकिस्तान जो है वो अमन चाहता है, इज्जत के साथ अमन चाहता है और अपने पानी का के एक एक कतरे का इंशाल्लाह दिफा करेगा। तो हमने पाकिस्तान ने ये कहा था कि अगर पानी रोका तो ये तो जंग होगा, ऐलान जंग होगा, और आप कह रहे हैं कि इंडिया, आपको दुनिया से ये तासुर मिला है कि इंडिया इंडस वाटर ट्रीटी पे बात नहीं करना चाहता, तो इसका मतलब है हम हालत जंग में रहेंगे ये मुसलसल? जी, ये तासुर नहीं है, ये अब एक हकीकत है, ये एक हकीकत है कि और अच्छा, ये भी एक मुस्तकिल हमारा टॉकिंग पॉइंट है कि हमने एक सीज फायर तो हासिल किया है लेकिन अमन हासिल नहीं किया। और उसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है वो हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के और उनके मुख्तलिफ वज़रा के जो बहुत ही जारहाना और जंगी जनून पर मबनी बयान है। जैसे उन्होंने कहा कि रोटी खाओ वरना मेरी गोली तो है ही, तो इसका अंग्रेजी तर्जमा हमने हर जगह पढ़कर जो है वो अपने जो हमारे साथ लोग मौजूद थे जिनसे मुलाकातें कर रहे थे उनको बताया है कि सारी जारियत एक तरफ है, पाकिस्तान ने अपनी ताकत का मुजाहरा किया है लेकिन पाकिस्तान अमन चाहता है और अमन के लिए दुनिया को भी इस मामले में आना पड़ेगा, वरना हिंदुस्तान तो हमें यकीनी जंग की तरफ लेकर जा रहा है। तो इसमें आप समझते हैं कि जब तक प्राइम मिनिस्टर मोदी अपने ओहदे पे मौजूद हैं, इंडस वाटर ट्रीटी पे पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, कोई ब्रेक थ्रू नहीं होगा टॉक्स के हवाले से या कश्मीर के मसले पे? जी नहीं, मैं इस मामले में थोड़ी सी हमें जो ज़रूर उम्मीद बंदी है कि पानी के मामले पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की मुकम्मल हमायत है। कोई भी दुनिया का मुल्क जो है वो इस चीज़ को डिफेंड नहीं करेगा
کہ یہ قانون جو ہیں وہ توڑے جائیں. اور ابصار صاحب صرف پاکستان اور ہندوستان کا معاہدہ نہیں ہے. یورپین یونین میں اسپین اور پرتگال کا معاہدہ ہے، ابھی ریسنٹلی ہوا ہے کچھ سال پہلے. اسی طرح ایجپٹ اور سوڈان کا معاہدہ ہے. تو پوری دنیا میں ایسے معاہدے موجود ہیں، اور پوری دنیا کو اس بات پر تشویش ہے کہ انڈس وارڈرز ٹریٹی اگر 65 سال کے بعد ٹوٹتی ہے تو پھر پوری دنیا میں ایک تشویش اور ایک ہیجان پھیل جائے گا کہ جو لوور رائپیرین کے ممالک ہیں ان کے جو قانونی حقوق ہیں ان کا دفاع کون کرے گا. تشویش اور جو بھی آپ نے کہا وہ پھیل جائے گا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ خود ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ انڈیا نہیں مان رہا اس پہ، تو پھر کیا فائدہ ایسی تشویش کا انٹرنیشنل لیول پہ یا ہمارے موقف کو مانے جانے کا، جب ساتھ ہی یہ بھی یقین ہے آپ کو کہ انڈیا کو مذاکرات کی میز پہ دنیا نہیں لا سکتی، تو پھر کیا فائدہ سب؟ نہیں، مجھے اس پر نہیں، مجھے یقین، یہ بالکل یہ درست نہیں ہوگا کہ ہمیں یقین ہے. اس کے امکانات اگرچہ کم ہیں لیکن بہرحال سبسٹینٹو ہیں، اور وقت کے ساتھ ابھی چونکہ یہ بھی ہے، اس پہ ایک موسمی فرق پڑا ہوا ہے. دنیا نے ہم سے پوچھا کہ جی کیا ہندوستان نے آپ کا پانی روکا ہے، تو ہم نے انہیں کہا جی انہوں نے 2 دفعہ کوشش کی، لیکن ابھی چونکہ مانسون سیزن ہے، وہ پانی روکیں گے تو ان کے اپنے علاقے میں جو ہے سیلاب آئے گا. لیکن ستمبر کے بعد ہم نے یہ بھی وعدے کیا کہ ستمبر کے بعد اگر صورتحال ایسی ہو سکتی ہے کہ جب پانی کے فلوز کم ہو تو ہندوستان مٹیریلی پاکستان کو ڈیمیج کرے. اور یہ بھی دنیا سے کہا ہے کہ آپ انتظار مت کریں کہ ڈیمیج کرے وہ پاکستان کو، لیکن کیونکہ پاکستان اس معاملے پر ایکشن لے گا، اس سے پہلے ہمیں ضرور اس پر کوئی پیش رفت کرنی ہے. تو اس پہ اگر آپ نے کہا کہ ہمیں پیش رفت کرنی ہے تو انٹرنیشنل کمیونٹی نے کیا کہا کہ وہ پیش رفت میں ہمارا ساتھ دیں گے؟ جی اس میں بہت گہرا انٹرسٹ ہے اقوام متحدہ کی طرف سے بھی. دلچسپ جو واقعہ تھا کہ امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے برعکس جو امریکی ایوان نمائندگان کے اراکین ہیں اور سینیٹرز ہیں، ان میں اس معاملے میں بڑا گہرا انٹرسٹ تھا پانی کے معاملے میں. اور یورپین یونین جہاں کلائمیٹ چینج اور انوائرمنٹ کے اوپر بہت فوکس ہے، یہاں تو بہت طویل گفتگو ہوئی ہے اس پانی کے موضوع پہ. اچھا، یہ جو لیٹسٹ سچویشن ہوئی ہے، اسرائیل نے ایران پہ حملہ کیا ہے اور ایران کی ملٹری قیادت کو، ٹاپ ملٹری قیادت کو شہید کر دیا ہے، ان کے جوہری پروگرام پہ بھی تباہی پھیر دی ہے، تو اس صورتحال میں آپ کیا دیکھتے ہیں آگے کہ جو اسرائیل اور انڈیا کا تعاون ہے اس سے پاکستان کو اس وقت کس راستے پہ چلنا چاہیے؟ کیونکہ ایک یہاں پہ یہ بھی تاثر ہے کہ پاکستان کو ایران کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، دوسری رائے یہاں پہ یہ ہے کہ پاکستان کو اپنے قومی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے احتیاط سے چلنا چاہیے. آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ آپ وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں، وزیر دفاع بھی رہ چکے ہیں. جی، پاکستان کو اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہوئے احتیاط سے چلنا چاہیے، لیکن جو گزشتہ شب کے واقعات ہیں ان کی وجہ سے ہمارا جو میسج تھا آج، چونکہ یورپین یونین کا ان کا جو دفتر خارجہ ہے، اس کو ایکسٹرنل ایکشن سروس یہاں کہا جاتا ہے، وہاں ہماری 2 میٹنگز تھیں، اور دونوں میں رات کے واقعات کی وجہ سے پاکستان کا جو امن کا پیغام ہے اس میں شدت آئی ہے. کیونکہ ہم صرف ویسے امن نہیں چاہ رہے، ہم تو رولز بیسڈ آرڈر کی بات کر رہے ہیں کہ کیا دنیا کا انتظام کسی کا قانون کے تابع ہوگا یا نہیں ہوگا، یا ہر جارے جو ہے اس کو کھلا چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ جب چاہے حملہ کر دے. اور یہ جو جارے ہے، اگر آج تو چلیں ایک طرف روس ہے یا دوسری طرف جو ہے اسرائیل ہے، اگر چائنا جارے بن جاتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں جی میرے پاس طاقت ہے تو میں ہر قسم کا کام کروں گا، اور امریکہ بھی جو ہے وہ آلریڈی اس راستے پر چل رہا ہے، تو یہ بات ہم نے آج بڑی شدت سے اس کو کہا ہے اپنے یورپین یونین کے جن سے ملاقات کی، کہ اگر رولز بیسڈ آرڈر کو واپس نہ لایا گیا تو پھر صرف پاکستان ہندوستان نہیں، دنیا ایک عالمی جنگ کی طرف بڑھے گی جو کہ کسی کے حق میں نہیں ہے. دیکھیں، لیکن آپ نے جو بات کی ہے، یورپ کے پاس بھی پلے کیا رہ گیا ہے؟ یورپ تو کچھ نہیں کر پا رہا، اپنے لیے کچھ نہیں کر پا رہا یوکرین روس کی جنگ میں، وہ بھی امریکہ کی طرف دیکھتا ہے، اور امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، وہ تو اس کو پورا سپورٹ کر رہا ہے. یورپ اس پہ کچھ نہیں کر سکا، تو ہمارے معاملے پہ کیا کرے گا جب کہ ان کے ڈائریکٹ یہاں پہ کوئی انٹرسٹ بھی نہیں ہے؟ جی دیکھیے، یہ
मुख्तलिफ मौक़े उठते हैं अगर ममालिक अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतहरिक डिप्लोमेसी करें। तो आज हमने जो ये मिशन अब अपने इख्तितामी मराहिल में है, इससे पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा खुलकर सामने आया है पूरी दुनिया के, और ये जो सफारती कोशिश है ये जारी रहेगी। दूसरे लोग भी जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं इंशाअल्लाह वो भी दौरे करेंगे, पाकिस्तान के आर्मी चीफ भी गालिबन इस हफ्ते बैरूनी दौरे पर हैं, तो उनकी वजह से पाकिस्तान का पैगाम आएगा और ऐसे मौके बनेंगे कि हिंदुस्तान जिससे दुनिया काफ़ी, एक मैं नाराज़ तो नहीं कहूँगा लेकिन एक रिजेंटमेंट ज़रूर थी हिंदुस्तान के रौनत भरे रवैये की पूरी, और हमने नजर आई है ये रिजेंटमेंट अमेरिका में भी, ये नजर आई है रिजेंटमेंट यूरोप में भी। तो उसकी वजह से उनको जो ख्याल था कि पूरी दुनिया बगैर सोचे समझे उनकी हिमायत करेगी, वो सूरत हाल बिल्कुल भी नहीं है, और पाकिस्तान के लिए नए मौके और नए मुमकिनात खुल रहे हैं। बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब हमसे बात करने का। तो रिजेंटमेंट दुनिया में है, अमेरिका में भी नज़र आई है, यूरोप में भी, यूके में भी, इंडिया की उस रौनक के ख़िलाफ़ जो वो समझता है कि बहुत ताकतवर है और वो जहाँ पे चाहे दहशत गर्दी के वाक़यात कर सकता है या करवा सकता है।